अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हाना ताला के लाख करोड़ों एहसानात हमारे ऊपर कि आज वो जो सफ़र आज से 9 साल पहले हमने शुरू किया था, अल्हम्दुलिल्लाह आज वो मुकम्मल हुआ। लेकिन अभी ये काम ख़त्म नहीं हुआ, ये काम रहती सांस तक जारी रहना चाहिए। ये हम में से हर किसी की ड्यूटी है। ये नहीं है कि सिर्फ अगर मैं यहाँ पे खड़ा हो गया हूँ तो ये मेरे ज़िम्मे है, ये हर किसी की है। जिस किसी से किसी ने कुछ पूछा और उसने जानने के बावजूद ना बताया तो जहन्नम में अपना ठिकाना बना ले। इंशाअल्लाह कल हम रिवीजन करेंगे, परसों से हम इंशाअल्लाह दोबारा इस चीज़ का आगाज़ जो है वो हम कर लेंगे। एक नए सफ़र पे फिर शुरू हो जाएंगे जब तक अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें हिम्मत दी। अल्लाह के लाखों करोड़ों एहसानात हमारी ज़ात के ऊपर। सबसे पहले मोहतरम अनवार साहब, इनका शुक्रिया जिन्होंने इस काम के लिए जो है मुझे पंजाबी में कहते हैं धक्का दिया। आई रिमेंबर आज से 8-9 साल पहले मैंने एक बोर्ड लगा हुआ देखा। हम समझते हैं कुरान बहुत मुश्किल है, कुरान बहुत आसान है। जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने खुद फरमा दिया, खुद कह दिया अल्लाह सुब्हाना ताला ने, तो फिर हम कौन होते हैं? वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। हमने आसान नाज़िल किया है कोई नसीहत लेने वाला? हमने एक सवारा पढ़ा, दूसरा सवारा पढ़ने लगे। एक दिन अनवार साहब ने कहा, यार पढ़ाना शुरू करो कहीं पे, घर जाके पढ़ते हो। हम कोई 10-15 स्टूडेंट्स होते थे जिसमें से 2-3 बैठे भी हुए हैं यहाँ पे। किसी ने नहीं कहा हाँ, उन्होंने कहा जब तक पढ़ाओगे नहीं तुम नहीं सीखोगे। ये कोई मजाक थोड़ी है कि तुम बगल में सपारा लेके आ जाते हो, यहाँ बैठ जाते हो, आधा पौना घंटा सुनते हो और उसके बाद बगल में सपारा घर जाके ताक पे रख देते हो। अल्लाह खैर ऐसे नहीं होगा। लेट्स स्टार्ट डूइंग टीचिंग इट। कौन पढ़ाएगा? मैंने कहा जी पढ़ाऊँगा। उन्होंने कहा अच्छा चलो फिर तैयारी करके आना। यकीन मानिए पूरा हफ्ता अगला रकू रट्टा लगाया मैंने, और दबा के रट्टा लगाया। रट्टा लगाने के बाद अगले गया, हाँ जी नवासा ने कहा पढ़ाओ। खड़ा हो गया, कांपती हुई टांगों के साथ 2 आयतें पढ़ाई। इन्होंने कहा जाओ जाके पढ़ाओ। तो जी वो दिन और आज का दिन ये पार्क जिंदा है। यहाँ से जो है वो हमारा सफ़र शुरू हुआ। 2 लोग थे मेरे पास शुरू में, वो 2 लोग आज भी यहाँ पे हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जमील साहब का, जो पहले हमारे शागिर्दों में से हैं, और उसके बाद वो तमाम लोग जो इस सफ़र में मेरे साथ रहे, जो शुरू से काशिफ भाई हैं, जिन्होंने इसकी रिकॉर्डिंग के ऊपर लाने वाले काशिफ साहब थे। हम इससे पहले हेजिटेट करते थे, गलती हो जाएगी, लेकिन बात यह है कि गलती होगी तो इंसान सीखेगा। और फिर रब्बाना ला तो आखिसना इन्ना सीना अख्ताना करके दुआ कर लेते हैं अल्लाह से, नीयतों के हाल वो बेहतर जानते हैं। फिर इसके बाद लिखने वाले परवेज़ साहब, हफीज़ साहब, बोर्ड उठा के लाने वाले जमील साहब, ये तमाम दोस्त अहबाब जिन्होंने जो है वो कदम कदम पे साथ दिया, हर वक्त जो है वो आमादा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह 50-60 लोग रोज़ यहाँ पे होते हैं इस वक्त, और सैकड़ों में लाइव देख रहे होते हैं, और पैगाम हमारा तकरीबन 28,000 से ज़ायद लोगों तक पहुँचता है, और 20-22 हज़ार व्यू रोज़ करते हैं उसको। चाहे वो 1 सेकंड के लिए सुने, चाहे वो 3 सेकंड के लिए सुने, चाहे वो 3 मिनट की सुने या पूरी सुने। ये अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमत है, अल्लाह सुब्हाना ताला का हमारे ऊपर एहसान है। और फिर एक बिहाइंड द सीन भी शख्स है, मेरे घर वाले हैं जिन्होंने घरेलू झंझटों से मुझे आज़ाद किया, और वो माई सन जिसने मुझे फिनंशियल मैटर्स से आज़ाद कर दिया, जिसने सारा ज़ुम्मा खुद उठा लिया, जो इसकी सारी IT बैठ के बैक पे जो है वो करता है। आप चाहें जो भी लेक्चर चाहें, आपको इंडेक्स हुआ सूरा वाइज मेरी वेबसाइट पे पड़ा हुआ मिल जाएगा। और फिर यूट्यूब के ऊपर भी अल्हम्दुलिल्लाह अब हम सिलसिला जब नया शुरू करने जा रहे हैं तो ये लाइव सिर्फ फेसबुक पे नहीं हुआ करेगा, बल्कि साथ यूट्यूब पे भी हुआ करेगा। और फिर सारी चीज़ें इन सबको जो है बिहाइंड द सीन बैठ के, आई रियली प्राउड ऑफ हिम, ही इज़ डूइंग ऑल द थिंग्स है। और फिर मेरे बाकी साथी रियाज साहब, क्यानी साहब, शुक्रिया इन सब का, इनकी मोहब्बतों का कि ये आते हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब के लिए आसानियाँ फरमाए। जज़ाकल्लाह खैर। अब इसके बाद कुछ कलमात अनवार साहब से, उसके बाद मैं भट्ट साहब को ढूंढता हूँ कि भट्ट साहब कहाँ रह गए। अनवार साहब जी मेरे उस्ताद मोहतरम, इन्होंने ही जो है वो ये पौधा लगाया है, और कदम कदम पे ये मेरे साथ रहे हैं। जब भी मुझे कोई मुश्किल आई, मैंने कुछ सीखना चाहा, मुझे कुछ समझ ना आया, तो
تو یہ انوار صاحب ہی تھے جنہوں نے مجھے گائیڈ کیا، اور مجھے جو ہے وہ ہر وقت پچھلے 9 سال میں کندھے کے ساتھ کندھا لگا کے پیچھے کمر پہ پورا ہاتھ رکھ کے کھڑے رہے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان کو. انوار صاحب سر جی بالکل اور مارکر دے دو ذرا. یہ مٹا دیں اور مارکر دے دیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. امجد صاحب نے سارا قصہ تو بتا ہی دیا، پڑھانے کس طرح شروع کیا انہوں نے. ہم نے بھی ایسے ہی شروع کیا. بس ہمارے گھر میں ایک مہمان آئے تھے، ان کے پاس گاڑی تھی، تو انہوں نے کہا، انہوں نے ہمارے ہی گھر سے ایک پیپر اٹھایا. کہنے لگے یہ 40 دن میں قرآن مجید کا ترجمہ سکھاتے ہیں، یہ کون سے استاد ہیں؟ مجھے کئی سال ہو گیا گرامر سیکھتے ہوئے، تو آؤ چلے. ہم نا 10 دن ان سے پڑھا خاور بڑ صاحب سے. تو انہوں نے پہلے ہی دن کہا کہ آپ قرآن مجید کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ اللہ تعالیٰ سکھا دے گا. تو 5-6 دن پڑھایا. انہوں نے کہا جا کے پڑھاؤ، تمہیں قرآن مجید آ جائے گا. میں نے بھی بورڈ رکھ کے تو پڑھانا شروع کر دیا. بس وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ایک آدمی مجھے کہنے لگا جی آپ نے کہاں سے سیکھا ہے یہ؟ تو میں نے کہا جی ایک استاد ہے سعودی عرب سے آئے، 4 یونیورسٹیوں کو ٹاپ کیے انہوں نے، تو ان سے سیکھا ہے. تو کہنے لگا جی میں ڈاکٹر ہوں اور سعودی عرب میں ہوتا ہوں، جہاں پہ شاہ فیصل کا ہسپتال، وہاں پہ میں اور میرا بھائی ڈاکٹر بن گئے. اور جو ہے میرا دیوبند سے عالم تھا، تو وہ کہتا ہمارا علم جو تو ہم نے حاصل کیا تو وہ تو سیکھا ہی نہیں، آپ ڈاکٹر بن گئے، ہمیں کیا فائدہ ہوگا اس کا. تو یہ اس طریقے سے میں بھی پڑھا سکتا ہوں. تو یہ اتنا آسان، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے اس کو آسان بنایا. اچھا میں ایک شادی پہ شریک تھا، تو ایک لڑکے کو شاید وہ نیا پڑھ کے آیا تھا، تو مجھے کہنے لگا جی یہ مدکر لفظ آپ کہتے ہیں یہ کیسے بنا ہے؟ میں نے کہا یہ زال کا دال میں ادغام کر دیا گیا ہے. تو اسے سمجھ آ گئی کہ اسے پتہ ہے، حالانکہ مجھے اتنا پتہ نہیں تھا. تو بس پھر کہنے لگا جی آپ ہمیں پڑھائیں آ کے ادھر، ہمارے پاس بورڈ بھی ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے میں پڑھاؤں گا. چلو جی آپ نے پڑھا ہے قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق، قل هو اللہ، قل یا ایھا الکافرون. آپ اتنے اسٹوڈنٹ ہیں، یہ کل لفظ کیسے بنا؟ یعنی یہ امر آیا ہے کل، تو کیسے بنا ہے؟ آپ نے پھنس گئے. میں پھنسا ہوں اس لیے کہ میں دیکھ رہا تھا بار بار کہ استاد صاحب آ جائیں وہ خطاب پر. ہم نے کبھی تقریر کی ہی نہیں ہے، ہم تو بکر سے آئے ہیں، اردو نہیں صحیح بول سکتے. یونیورسٹی میں پڑھا. تو یہ دیکھو ہم نا ہم جب بیمار ہوتے ہیں تو ہم کرتے ہیں ہائے ہائے ہائے. مجھے امید ہے انشاءاللہ یاد رہے گا آپ کو. اور عرب جب بیمار ہوتا ہے تو وہ کرتا ہے وائے وائے وائے. تو واو الف یا یہ حروف علت، علت لفظ علیل سے ہوتا ہے، بیمار ہیں. جس طرح ہمارے انگلش میں اے ای آئی او یو واولز ہوتے ہیں، اس طرح یہ عربی میں یہ واولز ہوتے ہیں. تو اب ہم کہتے ہیں کہ اگر واو سے پہلے زبر ہو تو واو الف میں تبدیل ہو جاتا ہے. واو سے پہلے والے ما قبل حرف کے اوپر زبر ہو تو واو الف میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہ سے پہلے بھی زبر ہو تو یہ بھی الف میں تبدیل ہو جاتا ہے. یہ آسان سا کلیہ، کوئی مشکل نہیں ہے. ہم لفظ کہتے ہیں، یہ جو ہم کل کہتے ہیں یہ کاف واو لام ہے. تو یہ کالا کیسے بنا ہے؟ کاف کے اوپر زبر آئی تو اس قانون کے تحت واو الف میں تبدیل ہو گیا، کالا بن گیا. یہی ہے نا. اچھا یہ حروف جو ہیں حروف علت، نہ یہ زیر زبر پیش کا وزن اٹھا سکتے ہیں، اور نہ ہی یہ حکم دیا جائے تو جب بیمار آدمی جو حکم دیں تو اس کا کیا چھٹی کی درخواست بھیج دیتا ہے، وہ وزن نہیں اٹھا سکتا. تو یہ جب حکم دیا جائے تو یہ حرف گر جاتے ہیں. تو لفظ تو تھا کاف واو لام، جب حکم دیا تو یہ گر گیا. اب عربی جو ہے گرامر کے حساب سے جائیں گے تو وہ پہلے اس کو مضارع بنائیں گے، مضارع کی پھر تا گرائیں گے، پھر واو گرائیں گے. تو آسان سا کلیہ ہے کہ یہ حروف علت تھے، تو یہ حروف علت جو ہے جب حکم دیا تو یہ حکم برداشت نہیں کر سکے، تو یہ علت جو حروف علت گر گئے. واو سے پہلے زبر ہو تو واو الف میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور یہ سے پہلے زبر ہو تو یہ بھی الف میں تبدیل ہو جاتا ہے.
लफ्ज़ हमारा क्या होता है, बै, ख़रीदो फरोख्त के लिए। तो जब इसके ज़बर आ जाएगी तो बा आएगा, बा के ऊपर जब ज़बर आएगी ये लफ्ज़ होता है, तो जब बा के ऊपर ज़बर आएगी तो ये जो है ये अलिफ में तब्दील हो जाएगा, बा हो जाएगा। तो पूरा जो है ये कुरान मजीद में यही कानून उसका चलता है। अगर आपने ये आपको पता चल गया तो आसान तरीन, अल्लाह ताला ने इसीलिए फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, हमने इसको आसान बनाया, अल्लाह ताला ने आसान बनाया ना। तो हम कहें कि नहीं मुश्किल है, जब अल्लाह ताला खुद कहता है कि मैंने इसको आसान किया। और ये अरबी इतनी जो है ना, अल्लाह ताला ने जो अरबी लैंग्वेज है ना वो स्ट्रीट लैंग्वेज है। कुरान मजीद का जो है ना ये आसान तरीन अल्लाह ताला ने तरीका। फिर आपने मूसा अलैहिस्सलाम और जो है फ़िरऔन का वाक़या एक दफ़ा पढ़ लिया तो 30 पारों में आता है। तो आपने एक दफ़ा तफसील से पढ़ लिया तो सारे कुरान मजीद में आपको पता चल गया कि मूसा और फ़िरऔन का क्या वाक़या, सबको ज़ुबानी याद। अच्छा, जिसने जो है आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ लिया तो आदम अलैहिस्सलाम किस तरह अल्लाह ताला ने बनाया, किस तरह शैतान ने बहकाया, तो ये सारा किस्सा एक दफ़ा पढ़ लेंगे, 7-8 दफ़ा कुरान मजीद में आता तो आपको ज़ुबानी पता होगा सारा। इसमें क्या, इब्राहीम का किस्सा पढ़ लिया तो किस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका, तो किस तरह वो गए और किस तरह खाना काबा था, एक दफ़ा पढ़ लिया तो पूरे कुरान मजीद में आ गया। तो हम कहते हैं कि मुश्किल है, ये तो अल्लाह ताला की आसान तरीन किताब है। और देखिए इसको उतारने वाले अल्लाह ताला खुद हैं और लेकर आने वाले फरिश्तों के सरदार जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं, और जिन पर उतरा है वो नबियों के सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप देखें भेजने वाले से होता है ना, कोई ख़त भेजे, कोई कार्ड भेजे तो पता चलता है कि ये फ़लाँ ने भेजा है, तो आदमी जो है ना उसके मुताबिक अमल करता है। तो हमने ये इतनी आला किताब जो भेजने वाले अल्लाह, लाने वाले फ़रिश्तों के सरदार जिब्राईल और उतरा है जिन पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों के सरदार, हमने उसकी क्या कदर की, हमने कभी सोचा? हमने देखो जो है मुलाजिम आदमी ज़्यादातर तो उनका जो है गाँव से आए होते ना, यहाँ आके हमने पढ़ा लिखा, अंग्रेज़ी सीखी, सब कुछ किया, लेकिन हमें एक नहीं आया ना, तो अल्लाह का कुरान नहीं आया। किसी से पूछ लो, PhD लोग पढ़े लिखे लोगों को पढ़ाते रहे, लेकिन वो कहते हैं कि कुरान भी नहीं आता। देखो मैंने बताया ना कि हमें तो उर्दू सही बोलनी नहीं आती, तो हम इंग्लिश यूनिवर्सिटी में जब पढ़ने आए तो टीचर जब लिखाते थे तो हम तो महारत हासिल की, वो इंग्लिश बोलते थे, हम उर्दू तर्जुमा लिखते जाते थे। तो ये फिर अल्लाह का कुरान क्यों नहीं हमने जो है गौर से, हमें ये नहीं समझ आता। तो ये इसीलिए हमने कोशिश की, अल्लाह ताला का शुक्र है कि अमजद साहब पढ़ाने लगे। इसी तरह एक हमारे स्टूडेंट मेरे पास है, वो गनी साहब, वो भी पढ़ाते फेसबुक यूट्यूब पे भी। इस तरह यासीन साहब, इस तरह मुख्तलिफ पार्कों में जो लोग पढ़ा रहे हैं, इसी तरह वो उनको हमने ट्रेनिंग दी है तो वो पढ़ाना शुरू कर दिया। तो ये अल्लाह ताला का शुक्र है, आसान बनाया। देखो जब कुरान मजीद उतरा है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुख्तलिफ लोगों ने, किसी के पास कागज़ था उस पर लिख लिया, किसी ने हिरन की लिख लिया। जो हज करने गए हैं तो उन्होंने देखा होगा मदीना मुनव्वरा के दरमियान में एक लाइब्रेरी है, उस पर पत्थरों पे लिखा हुआ है ना, उस पर ज़ेर ज़बर पेश नुक्ता कोई चीज़ नहीं है, लेकिन वो लोग जो है बग़ैर नुक्ते के, बग़ैर ज़ेर ज़बर के पढ़ते थे। और उनकी मेहनत देख लें। फिर जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बने, खलीफा बने, तो जब जंग हुई जिसमें 700 सहाबा जो है जिसने नबूवत का दावा कर दिया था, उसके ख़िलाफ़ जब जंग की 700 सहाबा उसमें शहीद हो गए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हिफ़्ज़ किया था। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मशवरा दिया कि कुरान मजीद को लिखवा लिया जाए। तो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद नहीं काम किया तो मैं कैसे करूँ। हज़रत उमर उनको तवज्जो दिलाते रहे, इसमें खैर ही खैर है, खैर ही खैर है। फिर वो राज़ी हो गए इस पर। उन्होंने फिर ज़ैद बिन साबित को लगाया कि कुरान भी लिखो, वो भी लिखने पर तैयार नहीं थे, कहते जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम खुद नहीं किया मैं कैसे करूँ। लेकिन उन्होंने कहा कि इसमें खैर ही खैर, फिर वो लिखने पर तैयार हो गए। और लिखने के लिए कुरान मजीद के लिए तमाम नुस्खे जिन थे वो जमा किए गए, और जमा करने के बाद उनको देखो जिसके पास भी था ऐलान हो गया कि लेकर आ जाए, हर कोई अपना अपना जो लिखा हुआ था लेकर आया। उसके लिए कड़ी शराइत रखी गई। नहीं है खबर बट साहब? अच्छा वो जब कड़ी शराइत रखी गई कि जो कोई आयत लेकर आए उसके पीछे 2 आदमी उसकी गवाही दे, सच्चे आदमी होने की, इसलिए कि ये आदमी सच बोलता है,
اس کے پیچھے کڑی شرائط 2 آدمی اس کے لیے اس آدمی کی گواہی دیں کہ یہ سچا آدمی ہے. تو اس طرح پھر قرآن مجید لکھا گیا. لیکن ایک آیت تھی جس کے لیے وہ کوئی گواہ نہیں ملتا تھا پیچھے. وہ بڑا اعلان ہوئے کہ بھی اس کا کون سا کوئی آدمی ہے جو اس کا کوئی گواہی دے. تو کوئی گواہی نہیں ملی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا یہ آج لے کر کون آیا ہے؟ انہوں نے کہا جی فلاں صاحب بھی لے کر آئے ہیں. کہتے بس معاملہ حل ہو گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قافلہ جا رہا تھا صبح وقت, تو ان کے ساتھ سودا کر لیا اونٹ کا. تو جب آپ نے کہا میں گھر سے پیسے لے آؤں, تو وہ جو ہے پیچھے سے آدمیوں نے مکرا دیا, اس کو ڈبل پیسے دینے کر لیے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو سودے کے لیے پیسے دیے. انہوں نے کہا میرا تو سودا ہی نہیں ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابھی تو سودا کیا ہے ہم نے, اور میں پیسے لے کر آیا ہوں تو مکر گئے. تو وہ کہنے لگا آپ اپنی گواہی لائیں. تو گواہی کوئی بھی نہیں تھی. ایک آدمی پاس سے گزر رہا تھا, اس نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ سودا ہوا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خریدا ہے. تو اس کو دینا پڑا, اونٹ دیا پھر اس نے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ آپ نے گواہی کیسے دے دی, آپ تو موجود نہیں تھے اس وقت. تو اس نے کہا یا رسول اللہ آپ کہتے ہیں اللہ ایک ہے, آپ کہتے ہیں یہ اللہ کا قرآن ہے, تو یہ فرشتے, یہ جنت جو کچھ بتاتے ہیں ہم اسی پہ ہی مان لاتے ہیں. اس لیے میں نے گواہی دے دی کہ یہ آدمی جھوٹا ہو سکتا ہے, آپ سچے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ایک آدمی کی گواہی 2 آدمیوں کے برابر ہے. تو اس لیے وہ آیت اس قرآن میں درج کر دی گئی. تو یہ دیکھیں اس کے لیے اتنی محنت کی گئی. پھر اس کے بعد اس پہ زیر زبر نہیں تھی. بعض روایت ہے کہ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقرر کیے بندے. زیادہ مشہور کا حجاج بن یوسف نے لگوائی ہے یہ زیر زبر. وہ بھی کوئی عالم آدمی تھے, انہوں نے جان بوجھ کر آیت غلط پڑھی, یا جان بوجھ کر پڑھی یا غلطی ہوئی. وہ زیر کو زبر اور زبر کو زیر پڑھتے تھے, جس کی وجہ سے ہوتا تھا اللہ تعالیٰ بری ہے مسلمانوں کے مشرکین سے بھی. تو وہ اس پہ انہوں نے کہا اس طرح سے پھر قرآن بھی سارا غلط ہو جائے گا. پھر زیر زبر لگوائی گئی. اور بعض لوگوں کے نزدیک ہندوستان کے ایک آدمی ہیں خلیل الرحمن, انہوں نے یہ زیر زبر لگائی. روایت نے زیادہ مشہور حجاج بن یوسف کے جو ظالم تھا حکمران, اس نے لگوائی. مشہور تو یہی ہے. اس کے لیے اتنی محنت کی گئی اللہ نے. ہمارے علماء نے اس پہ بڑی محنت کی, اور اس کو اس طرح قاعدہ, نورانی قاعدہ بھی لکھے, اس کی ایک ترتیب ہے. اس کے علاوہ قرآن کا جو اصول یاد نہیں ہو سکتے جس طرح انہوں نے بنا دیے. ہم نے تو صرف پڑھنا ہے اس کو بھی کس طرح جو ہے اللہ. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم درست پڑھنا بھی نہیں سیکھتے. قرآن مجید کسی اچھے قاری سے پڑھنا بھی نہیں سیکھتے کہ قرآن مجید کو جو ہے اچھے قاری سے ہم پڑھ لیں. اتنا اللہ تعالیٰ نے علم دیا, مال و دولت دی, نوکریاں دی, ہمیں سب کچھ دیا, لیکن ہم نے قرآن مجید کو درست پڑھنا بھی نہیں سیکھا. جس طرح گاؤں کی مائی سے پڑھ لیا تھا, گاؤں کے مولوی سے پڑھ لیا, آپ کسی بندے سے سن لیں, وہ کیسے جو پرانا پڑھا ہوا ہے وہ کیا کرے گا. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقولون. وہ درست پڑھنا نہیں سیکھتا. افسوس, میں پی ایچ ڈی لوگوں کو پڑھا رہا تھا, تو وہ میں نے جب الف با کہوں, وہ کہے جی بے ہوتا ہے آپ با پڑھتے. تو میں نے کہا مدرسے میں جاتے پہلے دن سکھا دیتا. دیکھو عربی میں اے اور او کی ساؤنڈ نہیں ہے. ہم نے اے کی ساؤنڈ کو ای میں بدل دینا ہے اور او کی ساؤنڈ کو یو میں بدل دینا ہے. آپ کا سارا کام درست ہو جائے گا. اے کی ساؤنڈ کو ای میں بدلنا ہے اور او کی ساؤنڈ کو یو میں بدل دینا ہے. تو آپ کا قرآن پورا کوئی گرامر کی بھی غلطی نکال سکے کوئی نہیں. دیکھا ہم کیا پڑھتے ہیں, الحمدللہ. یہ دیکھیں نا, ہم نے کیسے پڑھا الحمدو کو ہم نے الحمدو کر دینا ہے. للہ ہم پڑھتے ہیں, للہ ہم نے للہ ہی کر دینا ہے اس کو. رب العالمین الرحمن الرحیم مالک, ہم کیا پڑھتے ہیں مالک یوم الدین. ہم نے جو ہے مالک کو مالک ہی کر دینا ہے. تو پورا قرآن مجید اگر آپ اس کو اے کی ساؤنڈ کو ختم کر کے ای میں لے آئیں گے اور او کی ساؤنڈ کو ختم کر کے یو میں لے آئیں گے, تو آپ کا قرآن مجید درست ہو جائے گا. کوئی مشکل تو نہیں ہے اس میں آئی. آپ پورے قرآن مجید اسی لیول پہ لیتے ہیں,
एक ही साउंड को, ए और ओ की साउंड नहीं है, ए की साउंड को ई में ले आए और ओ की साउंड में को यू में ले आए। हम इस काफ और काफ में कैसे फ़र्क करेंगे? जब देखो लफ्ज़ ये भी कुरान मजीद में इस्तेमाल होता है और ये भी इस्तेमाल होता है, और इसका क्या मानी है? कह दीजिए। और इसका क्या मानी है? खा लीजिए। तो अगर हम इतना नहीं सीखते, ये कॉफ जो है ये एपिग्लोटस से निकलता है। ये हम जो कौवा लटकता है ना इसको एपिग्लोटस होता किस लिए? ये हम खाना खाते हैं तो ये जो एपिग्लोटस सांस की नाली के आगे आ जाता है तो हमारा खाना आगे चला जाता है, वरना कई दफ़ा उट्ठू लग जाता है ना सांस की नाली में चले। तो अगर आप इस कॉफ को एपिग्लोटस से निकालेंगे तो कॉफ निकलेगा, और थोड़ा सा आगे निकालेंगे तो काफ निकल जाएगा। तो ये कॉफ और काफ को फ़र्क न करने से कितना फ़र्क पड़ेगा? आपने थोड़ा सा इतना सीखने के लिए लोग तैयार नहीं होते। अब अजान देते हैं लोग, देखें आके अकामत कहते हुए अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह आते जल्दी जल्दी। अच्छा, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। छोटे छोटे कानून है, छोटे छोटे, एक एक दो दो मिनट के। अगर ये सीख लें तो हमारी मस्जिद अपने खुद हमने अल्लाह का शुक्र बनाई, उसमें एक डायरेक्टर थे जो है ना FIA में। मैंने कहा जी ये वक्त हो गया अजान का, अजान दे दो। कहता अनवार साहब गलत ही ना हो जाए किधर। देख लें इसमें क्या मुश्किल सीखने दे तो नहीं, आपने सैर शैर कर ली हो मौलवी हैं, दुआ आप खुद ही कराएंगे जी। अब मैंने काफ़ी ज़ोर लगा दिए। जिन लोगों ने कुरान मजीद पढ़ाया उनकी दुआएं कबूल होती है, अल्लाह ताला फरमाते हैं। तो बस ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी। हमने थोड़ा सा मैं थोड़ा भाग लेता, मैं और चीज़ें समझा देता फिर, और तो हमेशा याद रहती है। नॉर्मली संडे को क्लास रिवीजन क्लास होती है हमारी, उस रिवीजन क्लास के बाद जो है ना वो तजवीज़ का एक लेक्चर जो है वो, जिस से मैंने भी आज से 15 साल पहले उर्दू अरबी की शुद्ध सीखी थी ना, रोहेल साहब, मेजर रोहेल साहब, वो माशाल्लाह हाफ़िज़ कुरान भी हैं, तो उनको रिक्वेस्ट किया वो इंशाल्लाह वो आके ना, तो दुआ आपने करवानी, तो वो इंशाल्लाह जो है वो संडे के संडे आके एक लेक्चर जो है वो हमें दिया करेंगे तजवीज़ पे, और इंशाल्लाह इससे हमारी तजवीज़ भी जो है वो बेहतर हो जाएगी। डॉक्टर साहब अभी पहुंच नहीं सके, अगर डॉक्टर साहब आ गए तो हम इंशाल्लाह घर पे अरेंज कर लेंगे, अदरवाइज़ दुआ के बाद जो है ना वो घर पे नाश्ते का बंदोबस्त हुआ हुआ है, तो सब बहन भाई जो है ना वो साथ मेरे घर चलेंगे, तो घर में हम इंशाल्लाह नाश्ता करेंगे, और उस वक्त तक उम्मीद है कि डॉक्टर साहब पहुँच जाएंगे, तो फिर हम वहाँ पे भी दुआ जो है वो एक उनसे करवा लेंगे और उनसे भी कोई बयान सुन लेंगे। जज़ाकल्लाह खैर जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्ताना, रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। या रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा, या रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा, या रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लना वरहमना, अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लना वरहमना, अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लना वरहमना। अल्लाह तेरा लाखों करोड़ों अरबों बार शुक्र इस काबिल किया तूने कि तूने आज ये हमारा सफ़र एक दफ़ा मुकम्मल हुआ। अल्लाह ये तेरी हदायत के बगैर मुमकिन नहीं था, अल्लाह ये तेरी तौफ़ीक़ के बगैर मुमकिन नहीं था। अल्लाह तू ही राह हदायत दिखाने वाला है, तू ही जो है वो सीधे रास्ते पे लाने वाला है। ए अल्लाह हदायत के बाद हमारे दिलों को फेर मत देना, अल्लाह हमारे दिलों को फेर मत देना। अल्लाह हमें इस कुरान का साथी बना दे, अल्लाह इस कुरान को हमारा रहबर बना दे,
ہمارا رہنما بنا دے، ہمارا پیشوا بنا دے۔ اللہ ہمارے دلوں کا نور بنا دے اس قرآن کو۔ اللہ ہمیں اس ہمارے قرآن کو جو ہے وہ ہمیں قرآن سے لگاؤ جو ہے وہ بڑھا دے ہمارا، ہم قرآن کو ہی جو ہے وہ فالو کریں، یہی راہ ہدایت ہے، یہی ہدایت دینے والی ہے۔ اللہ اس کو ہمارے دلوں میں اتار دیں۔ اس کے لیے محنت تو کرنی پڑے گی، اللہ ہم محنت کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں جو ہے وہ اس کا ساتھی بنا دے، ہمارا رہبر بنا دے، ہمارا رہنما بنا دے۔ اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دے، اے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دے۔ اے اللہ ہم ذلیل ہو رہے ہیں، اے اللہ ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، اے اللہ ہم پستیوں میں اس وقت گھرے ہوئے ہیں۔ اللہ تو بھی جانتا ہے ہمارے اپنے کرتوت ہیں، ہمارے اپنے گناہ ہیں، ہم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا، ہم نے جہاد کو چھوڑ دیا، ہم نے یہ ملک جس نام پہ لیا تھا ہم نے اس نام کو جو ہے وہ لینا چھوڑ دیا۔ اللہ ہم نے لا الہ الا اللہ کے نام پہ لیا تھا، اللہ ہم وعدہ خلاف ہیں، ہمیں معاف فرما دے۔ اللہ ہم نافرمان ہیں، ہمیں معاف فرما دے۔ اللہ ہم تیری حکم عدولیاں کر رہے ہیں، اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ اے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دے۔ دعا کیجئے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کے حال پہ رحم فرمائے۔ فلسطینیوں کے لیے دعا کیجئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مشکلیں آسان فرمائے، ان کے شہداء کے رتبے جو ہے وہ بلند فرمائے، ان کے غازیوں کی جو ہے وہ مدد فرمائے۔ اسی طرح کشمیر کے مسلمانوں کے لیے، برما کے مسلمانوں کے لیے، پاکستان کے مسلمانوں کے لیے، دنیا میں جہاں بھی مسلمان جو ہے وہ اس وقت تکالیف کا شکار ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کی مدد فرما دے، سب کے حال پہ رحم فرما دے، سب کو معاف فرما دے۔ بیماروں کے لیے دعا کیجیے، اللہ سب کو صحت کاملہ نصیب فرمائے، شفا دے، اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ ایمان والی صحت والی زندگی نصیب فرمائے۔ جو بزرگ دنیا سے چلے گئے ہیں، ہمارے بہن بھائی ماں باپ، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان تمام مسلمانوں کو جو ہے وہ ان کی بخشش فرما دے، ان کی مغفرت فرما دے، ان کے درجات کو بلند فرما دے، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو اللہ دور فرما دے۔ اللہ جو قرض دار ہیں ان کے قرضے خزانہ غیب سے پورے فرما دے۔ اللہ جو بچے بچیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، اللہ ان کے لیے آسانیاں فرما دے۔ اللہ بیٹیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اے اللہ سب کے حال پہ رحم فرما دے، سب کے حال پہ رحم فرما دے۔ اللہ ہم سب کو قرآن فہمی کی جو ہے وہ توفیق دے دے۔ اے اللہ ہم تیرا قرآن سیکھ سکیں اور آگے پڑھا سکیں، اے اللہ تیرا قرآن سیکھ سکیں اور آگے سکھا سکیں۔ دیکھیے یہی وہ مقصد ہے جس کے لیے جو ہے وہ ہمیں پیدا کیا گیا ہے۔ یہی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہمیں اسی لیے پیدا کیا کہ ہم اللہ کی عبادت کریں۔ اب عبادت صرف قول سے نہیں ہو سکتی، عبادت جو ہے وہ فعل سے ہوتی ہے، عبادت عمل سے ہوتی ہے۔ اللہ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے، اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دے۔ یا اللہ جزائے خیر عطا فرما جو اس سفر میں میرے ساتھ ہی بنے۔ یا اللہ جنہوں نے جو ہے وہ اس سفر میں جگہ جگہ پہ میرا ساتھ دیا، وہ لکھنے والے ہوں، ریکارڈ کرنے والے ہوں، بیک اپ کرنے والے ہوں، اور جو مجھ سے پڑھنے والے ہوں، اللہ ان کے حال پہ رحم فرما دیں، ان سب کے لیے رحمتیں اپنی نازل فرما دیں۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا۔ اے اللہ ہمارا دوبارہ سفر شروع ہے، ہمارے لیے آسان فرما دینا۔ اللہ ہمارے لیے اس سفر کو آسان فرما دینا۔ اللہ اپنی رحمت سے جب تک دم میں دم ہے ہمیں اپنی راہ پہ لگائے رکھنا، اے اللہ ہمیں اپنی راہ پہ لگائے رکھنا۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، آمین یا ارحم الراحمین۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی ڈاکٹر صاحب آ جائیں گے تو گھر پہ ہو جائے گا، آپ سب بہن بھائی ابھی تو مٹھائی کچھ لائے ہوئے ہیں دوست، اس کے بعد آپ گھر آئیے گا، یہ ساتھ ہی میرا گھر ہے۔